बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन किराम। पाकिस्तान की जानब से ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात करवाए जा रहे हैं, ये चीज़ें या ईरान की जानब से पाकिस्तान के लिए तशक्कुर। इसके साथ साथ कल जिस तरह से एक वीडियो भी मंजर आम पर आई, तेहरान से जो ईरानियन लोग थे उन्होंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के झंडे भी पकड़े हुए थे और शुक्रिया पाकिस्तान के नारे भी लगे। तो जहाँ ये चीज़ें हैं तो वहीं मुत्तहिदा अरब अमारात को अब ये चीज़ें हज़म होती हुई नज़र नहीं आ रही। मुत्तहिदा अरब अमारात इस जंग के अंदर खुलकर सामने आ चुका है और पाकिस्तान के लिए एक बड़ा पैगाम आया है। इस हवाले से भी आपको आगाह करना है। और दूसरी तरफ जो मुज़ाकरात की कोशिशें हैं, अब आप यूँ समझिए कि ये मुज़ाकरात उड़ चुके हैं, क्योंकि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के खिताब के बाद तेहरान के अंदर एक इंतहाई अहम तरीन शख्सियत जो थी, इसको भी निशाना बना दिया गया है। अब ईरान की जानब से नई धमकी अमेज पैगामात और ईरान क्या करने जा रहा है, इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। बरहा चैनल को रिपोर्ट किया जा रहा है तो आपसे दरख्वास्त है कि एक की बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं। नाज़रीन किराम, कल जो खिताब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानब से किया गया, उसका अब पहले तो ये नतीजा आया है कि एक मरतबा फिर से तेल की कीमतें जो हैं वो आसमान तक पहुंच चुकी हैं और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में अब नया तेल का जो बमशल है वो बिल्कुल गिरने को तैयार है। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि फौरी तौर पर जी खाम तेल की जो कीमतें हैं वो एक मरतबा फिर से 4% इनमें इजाफा देखा गया है और अब $105.55 फी बैरल इस वक्त खाम तेल की कीमत जो है वो पहुंच चुकी है, क्योंकि ऑलरेडी अबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर बंद है। ईरान की जानब से इसको चोक किया गया है, जो कि बरहा अमेरिका या अमेरिका के इत्तेहादियों ने भी कोशिश की, लेकिन अबनाए हुर्मुज़ पर अभी भी ईरान ये क्लेम करता है कि उनका मुकम्मल तौर पर जो है वो इस पर कंट्रोल है। एक जानब जहाँ ये इस वक्त सूरत हाल पैदा हुई है, तो दूसरी तरफ एक इंतहाई अहम खबर यह है कि जहां प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानब से कल रात खिताब किया गया, जिसमें धमकियां भी लगाएंगे ईरान को कि अब हम जी ये करेंगे या अब सूरत हाल जो है वो मज़ीद ख़तरनाक होगी। तो इसके ऊपर अब ईरान की जानब से जो रद्द अमल सामने आया है, अब ये चीज़ें मज़ीद एक ख़तरनाक रुख इख्तियार कर चुकी हैं। सबसे पहले मैं आपको इस हवाले से बताऊं कि अमेरिका की धमकियों के ऊपर ईरानी मुसल्लह अफवाज के जो तर्जमान हैं इब्राहिम जुल्फ़िकारी, उनका एक इंतहाई अहम और सख्त रद्द अमल उनकी जानब से आया है। अब ईरानी मुसल्लह अफवाज के जो तर्जमान हैं इब्राहिम जुल्फ़िकारी, उन्होंने जी ये कहा है कि ईरानी कौम और मुसल्लह अफवाज अपने मुल्क पर हमला करने वालों के पांव काट देंगे। तारीख गवाह है कि ईरान ने कभी दुश्मन के सामने सर नहीं झुकाया। ईरानी पासदारान इनकलाब ने ट्रंप की बातों को मुज़ीका खेज करार दिया और कहा कि ईरानी कौम के दुश्मनों के लिए अबनाए हुर्मुज़ नहीं खोला जाएगा। उधर ईरानी पार्लिमानी नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के जो सरबराह हैं इब्राहिम अजीजी, उन्होंने इस हवाले से ये कहा है कि खित्ते में मैरीटाइम रजीम तब्दीली की सूरत में ट्रंप का रजीम चेंज का जो ख्वाब है वो पूरा हो चुका है। इब्राहिम उज़ैरी जो हैं, इन्होंने ट्रंप को मुखातब करते हुए कहा कि अबनाए हुर्मुज़ यकीनी तौर पर दोबारा खुलेगी, लेकिन ये आपके लिए नहीं खुलेगी, क्योंकि इससे कबल डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने जंग बंदी को अबनाए हुर्मुज़ खोलने से मशरूत किया था, कि धमकी भी दी थी कि अबनाए हुर्मुज़ खोल दें तो फिर जी जंग बंद हो जाएगी। लेकिन ईरान ने बिल्कुल लाउड एंड क्लियर बताया है कि जो कुछ भी हो जाए, अगर अबनाए हुर्मुज़ खोल भी दी जाती है या हम इसको खोल भी देते हैं तो ये अमेरिका के लिए अवेलेबल नहीं होगी, अमेरिका के लिए दस्तयाब नहीं होगी। मतलब इस चीज़ को समझिए कि अब जी ईरान की जानब से जो चीज़ें हैं वो अब फर्दर इस वक्त एक खतरनाक मरहले में दाखिल हो चुकी हैं। नाज़रीन किराम, ऑलरेडी जहां मुज़ाकरात के हवाले से पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र पसे पर्दा किरदार भी अदा कर रहे हैं, इस पर ईरान जो है वो पाकिस्तान का मशकूर भी है, लेकिन ये चीज़ें अब मुत्तहिदा अरब अमारात को हजम होती हुई नजर नहीं हो रही। बरहा अबनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के हवाले से ऐसी रिपोर्ट्स भी मंजर आम पर आई कि जी मुत्तहिदा अरब अमारात की जो फोर्स है वो बिल्कुल तैयार है, और जैसे ही प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका की जानब से एक शील्ड फोर्स जो है वो बनाई जाएगी, जो कि अबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए ईरान के खिलाफ लॉन्च की जाएगी, तो इसमें ये खदशात पाए जाते हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात इसमें शिरकत कर सकता है। अब यहाँ खबर ये नाज़रीन किराम ये सामने आई है कि पाकिस्तान की जानब से जो इस मुज़ाकरात के अंदर किरदार अदा किया जा रहा है, और ईरान जो है वो पाकिस्तान के तमाम किरदार को सराहता भी नज़र आ रहा है, और पाकिस्तान के लिए तेल के जो जहाज़ हैं वो भी अबनाए हुर्मुज़ से ईरान की जानब से बिला खौफ व खतर जो है वो वहाँ से गुजर रहे हैं। तो ऐसे में जी अब मुत्तहिदा
عرب امارات کی جانب سے پاکستان کو یہ پیغام بھیجا گیا ہے کہ ہمیں جی یوں لگتا ہے کہ اس ایران اور امریکہ کی جنگ کے اندر آپ کا جو جھکاؤ ہے وہ زیادہ تر ایران کی طرف ہے۔ اب بیسیکلی یہ خبر جو ہے محمد مالک ایک سینئر اینکر ہے پاکستان کے، انہوں نے اس حوالے سے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ایران کی جانب سے جی پاکستان کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ کا زیادہ تر جو جھکاؤ ہے وہ ایران کی طرف ہے۔ حالانکہ جو اس وقت یہ خطے میں صورتحال ہے اس میں وہ یہ متحدہ عرب امارات یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان پس پردہ پر رہتے ہوئے جی ایران کی مدد کر رہا ہے۔ مطلب اس چیز کو سمجھیے کہ پاکستان جہاں میڈیٹر کا رول ادا بھی کر رہا ہے، امریکہ اس چیز کو سراہتا ہے، پاکستان کے کردار کے حوالے سے کوئی کسی قسم کی جو شکوک و شبہات ہے وہ نہیں پائے جاتے، لیکن اس تمام صورتحال میں متحدہ عرب امارات جو ہے وہ اپنی اصلیت دکھانے سے باز نہیں آ رہا۔ ایک تو یہ اب تک کی بڑی خبر ہے کہ پس پردہ متحدہ عرب امارات پاکستان سے ناخوش نظر آ رہا ہے کہ جی ان کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان کا زیادہ جھکاؤ جو ہے وہ ایران کی طرف ہے۔ اب اس کے ساتھ ایک اور بڑی اہم خبر ہے اور وہ یہ ہے کہ جہاں مذاکرات کے لیے چیزیں چل رہی ہیں، چائنا اور پاکستان کی جانب سے 5 نکاتی ایک ایجنڈا بھی پیش کیا گیا، تو اب ایک اور جلتی پر یہ تیل پڑا ہے کہ ایران کی ایک انتہائی عام ترین شخصیت جو ہے اس کے اوپر بھی حملہ کیا گیا ہے، اور اس حملے کے بعد آپ تقریباً یہ سمجھیں کہ اب مذاکرات جو ہیں وہ تقریباً آپ سمجھیں کہ بڑھ چکے ہیں۔ اب اس حوالے سے خبر یہ ناظرین کرام یہ سامنے آئی ہے کہ رات کے جی ایران پر شدید جو حملے ہیں وہ کیے گئے ہیں، جس کے نتیجے میں سپریم لیڈر کے مشیر اور اس کے علاوہ سابق وزیر جو خارجہ تھے کمال خرازی، ان کے اوپر حملہ کیا گیا، اور اس حملے کے اندر اطلاعات یہ موصول ہوئی ہیں کہ وہ زخمی ہوئے ہیں اور ان کی اہلیہ جو ہے وہ شہید ہو چکی ہیں، جو کہ وزیر خارجہ جو زخمی ہوئے ہیں ابتدائی اطلاعات کے مطابق ان کو ہاسپٹل لے جایا گیا ہے، لیکن فردر یہ نہیں بتایا گیا کہ آیا ان کی جو کنڈیشن ہے وہ سنبھل سکتی ہے یا ان کی کنڈیشن خراب ہے۔ ایک اس چیز کو سمجھیے کہ اس حملے کے بعد ایک جانب جہاں امریکہ مکمل طور پر مذاکرات کی باتیں کر رہا ہے کہ ٹھیک ہے مذاکرات چاہتے ہیں ہم، یہ مکمل طور پر جنگ بندی چاہتے ہیں، تو دوسری طرف ایک کہیں کہ بیٹریٹ کرتے ہوئے دھوکہ دیتے ہوئے ایک انتہائی عام ترین شخصیت جو ہے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ آلریڈی جو ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی ہیں یا ایرانی پارلیمنٹ سپیکر ہیں، ان کے حوالے سے بھی پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی نے ایک خفیہ معلومات ایران تک پہنچائی تھی کہ جہاں ایران امریکہ کے درمیان مذاکرات چل رہے ہیں تو ایسے میں یہ خطرات ہیں کہ اسرائیل کی جانب سے ان 2 اہم ترین شخصیت کو ٹارگٹ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ اس چیز کو سمجھیے کہ اس وقت حالات جو ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں، اب یہ جنگ جو ہے وہ مزید تھمتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اب اس کے ساتھ ساتھ خبر یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ تہران میں جی کمال خرازی کے گھر پر حملہ کیا گیا اور سرکاری انفراسٹرکچر کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ ڈاکٹر خرازی جو تھی ان کو ہاسپٹل میں منتقل کر دیا گیا ہے، یعنی کہ چیزیں اس وقت ایک انتہائی خطرناک مرحلے میں پھر سے داخل ہو چکی ہیں۔ دوسری طرف جی خبر یہ بھی سامنے آئی ہے کہ رات کے جی تہران کے اوپر شدید جو حملے ہیں، شدید بمباری جو ہے وہ کی گئی ہے، جس میں سرکاری انفراسٹرکچر جو تھا اس کو بھی نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام خبر ایک اور ہے متحدہ عرب امارات کے حوالے سے، اور ایران بیسیکلی یہ کلیم کر رہا ہے کہ ان کی جانب سے متحدہ عرب امارات کے اندر حملہ کیا گیا ہے، جس میں 37 کے قریب ایران جو کلیم کر رہا ہے کہ جو امریکی فوجی تھے ان کو ہلاک کیا گیا ہے۔ ایرانی فوج کی جو ترجمان ہیں انہوں نے میڈیا کو جاری ویڈیو بیان میں یہ کہا ہے کہ پاسداران انقلاب نے متحدہ عرب امارات میں خفیہ مقام پر جاری امریکی فوجیوں کی میٹنگ کے مقام کو ہدف بنایا، جس میں 37 کے قریب امریکی فوجی جو ہیں وہ مارے گئے ہیں۔ ترجمان ایرانی فوج نے یہ بھی بتایا کہ خلیج فارس میں حکومت کے تیل بردار ٹینکر ایکوان کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے، جس کے بعد اس آئل ٹینکر میں آگ بھڑک اٹھی ہے، یعنی کہ یہ صورتحال جو اس وقت مشرق وسطیٰ میں ہے، یہ کچھ ڈیٹیل جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ بہرحال یہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت خطے میں جو صورتحال ہے وہ کس قدر خراب ہو چکی ہے۔ یہ تمام تر ڈیٹیل تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کریں، ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔